बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि सब ठीक होंगे। नाज़रीन, हम सारी उम्र ये सुनते रह गए कि सऊदी अरब हमारा बरादरी मुल्क है, हमारा भाई है, हमें भाईचारा है, हमें जो है वो कोई फ़र्क रवा नहीं रखते एक दूसरे में। सारी उम्र ये सुनते आ रहे हैं, लेकिन उन्होंने क्या किया? उन्होंने तमाचा मारा हमारे मुंह पे, बर्तन खाली पकड़ाया और कहा ये ले जाके भीख मांग। ये हुआ नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि जो नेशंस होती हैं, जो कौमें होती हैं, उनका इंटरेस्ट इस बात पर नहीं होता कि हमारा मज़हब एक है, हम मुसलमान हैं, हम एक मुस्लिम उम्मा हैं। हम एक अगर मुस्लिम उम्मा होते, ये बात होती, तो फिर बांग्लादेश हमसे अलग क्यों होता? क्योंकि हम दोनों का मज़हब तो एक है ना, मुसलमान है, मिलजुल के रहते। नहीं, बात आती है नेशनल इंटरेस्ट की, और जहाँ पर बात आए अरबों के इंटरेस्ट की, तो फिर वो कुछ नहीं देखते। ख़ास तौर पे सऊदी अरब, जहाँ पर बात आ जाए सऊदी अरब के इंटरेस्ट की, वो कुछ भी नहीं देखता, चाहे उसका ब्रादर मुल्क जो है वो मुसलमान ही क्यों ना हो, उसने अपना फ़ायदा ही सोचना है। जी नाज़रीन, सऊदी अरब को हमारी ज़रूरत क्यों थी? पाकिस्तान की ज़रूरत क्यों थी इतना अरसा? यूँ कह लें कि हम उनके लिए जो है वो किराए के फ़ौजी थे, हम उनकी सिक्योरिटी की ज़मानत थे, हम उनकी सिक्योरिटी थे। इतना अरसा जो है हमने अपने फ़राइज़ सर अंजाम दिए उनके लिए। अब उनको ज़रूरत नहीं है हमारी, तो उन्होंने कहा जी चलो जी आप जाओ, निकलो यहाँ से। तो जी खबर ये आई है, खबर ये है नाज़रीन कि जो भारतीय आर्मी चीफ़ है, तारीख़ में पहली दफ़ा, जी हाँ, तारीख़ में पहली दफ़ा भारतीय आर्मी चीफ़ सऊदी अरब का दौरा करेंगे। आज से इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ कि भारतीय आर्मी चीफ़ जो सऊदी अरब गया हो। और भारतीय आर्मी चीफ़ जो है, जिसका नाम है जनरल मनोज मुकुंद नरवाने, और ये वो इंसान है जिसके हाथों में मासूम कश्मीरियों का खून है। मासूम कश्मीरी बच्चों का, बड़ों का, औरतों का, मर्दों का, बूढ़ों का, उन सब का खून है। वो खून वाले हाथ लेकर सऊदी अरब जाएगा और हाथ मिलाएगा मोहम्मद बिन सलमान से। ये हमारे मुंह पे एक तमाचा है, ये तमाम मुस्लिम ममालिक के लिए एक तमाचा है जो ये करने जा रहे हैं। जी नाज़रीन, आगे बढ़ने से पहले जो है वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आप चाहें तो, और अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाजमी शेयर कीजिएगा। जी दोस्तों, हुआ ये कि जनरल मनोज मुकुंद नरवाने, ये भारत के आर्मी चीफ़ हैं। ये 4 रोज़ा दौरे पर जो है वो जा रहे हैं। 2 दिन ये सऊदी अरब में रहेंगे और 2 दिन UAE, मुत्तहिदा अरब अमारात, अबू धाबी में रहेंगे। नाज़रीन, ये क्यों हो रहा है? आखिर अरबों में वो गैरत कहाँ चली गई? आपका तो माजी इतना शानदार है, आपने इस्लाम के इतने ज़्यादा इलाके फ़तह किए, आपने मुशरिकों को जो है वो जहन्नम वासिल किया, आपने इतने ज़्यादा इलाके फ़तह किए, वहाँ पे इस्लाम का झंडा सर बुलंद किया। तो अब आप क्या करने जा रहे हैं? क्या आप कोई नई तारीख़ लिखने जा रहे हैं? आप जो है वो अपने मुल्क में, नाज़रीन याद है ना खाना काबा में बुतों को किसने तोड़ा था? तो आप क्या कर रहे हैं? आप उसी बुत परस्त को अपने मुल्क में दावत दे रहे हैं, उसी बुत परस्त से आप हाथ मिलाने जा रहे हैं। नाज़रीन, आप माने या ना माने, सऊदी अरब बाकायदा इसराइल की गोद में जाके बैठ गया है। जी हुआ ये है कि अरबों को बचानी है अपने मुल्क की इकॉनमी, क्योंकि अब तेल तो कोई ख़रीद नहीं रहा, और तेल जो है किसी को चाहिए भी नहीं है। और क्योंकि आजकल की बहुत रीन्यूएबल एनर्जीज़ आ गई हैं, इसके बारे में बाद में बात करेंगे। तो इसलिए जो है वो तेल कोई ख़रीद नहीं रहा ठीक से, तो और तेल की कीमतें भी काफ़ी ज़्यादा नीचे गिर गई हैं। तो इस वक्त सऊदी अरब का हो गया है दिवालिया। जी सऊदी अरब का दिवालिया हो गया है। तो इसराइल से उसने दोस्ती की, तो इसराइल उसको क्या देगा? इसराइल उसको देगा यहूदी लोबी की पार। इंडिया क्या उसे देगा? इंडिया उसे देगा तकरीबन 1.5 अरब की मंडी। जी 1.5 अरब बंदा रहता है इंडिया में, तो 1.5 अरब की वो मंडी देगा। और इंडिया का GDP भी बहुत अच्छा है पाकिस्तान से। इसी दौर में हमारा भी बहुत अच्छा हुआ करता था, लेकिन फिर हालात चेंज हो गए। तो इस वक्त इंडिया का GDP बहुत अच्छा है, तो वो वहाँ पर जो है वो 1.5 अरब की मंडी लगाएगा और इसमें जो है वो इन्वेस्ट करेगा। जी और भारतीय आर्मी चीफ़ जो है वहाँ पर 2 दिन क़याम करेंगे। और उससे भी शॉकिंग न्यूज़ ये कि वो वहाँ के नेशनल डिफेंस कॉलेज में सऊदियों को लेक्चर देंगे, बाकायदा ख़िताब करेंगे। ये तो शर्म से डूब मरने का मुकाम है मुस्लिम उम्मा के लिए।
کہ اب ایک بت پرست سکھائے گا سعودیوں کو، ایک بت پرست لیکچر دے گا۔ کبھی رحیل شریف وہاں پر جایا کرتے تھے، ایک بڑے بڑے عظیم لیڈر وہاں پر جا کر لیکچر دیا کرتے تھے، اور پاکستانی فوجی جو ہے وہ سعودی فوجی کو ٹریننگ دیا کرتے تھے۔ اور اب وہاں پر مشرک ہوں گے، وہاں پر بت پرست ہوں گے، وہاں پر یہودی بھی آ گئے ہیں، وہاں پر عیسائی بھی ہیں۔ اب یہ دیکھ لیں آپ کہ وہ ایک بت پرست انسان جو ہے وہ کیا سکھائے گا، کیا لیکچر دے گا ان کو۔ تو ان ساری چیزوں سے صاف ظاہر ہے کہ اگر بھارت جو ہے وہ سعودی عرب کو اپنی منڈیوں میں اسیس دے رہا ہے، رسائی دے رہا ہے، تو بدلے میں اس سے کچھ مانگے گا نا۔ تو بدلے میں کیا مانگے گا وہ اس سے؟ بدلے میں وہ کہے گا کہ پاکستان سے سارے تعلقات ختم کرو، پاکستان سے سارے تعلقات ختم کروائے گا، اور یہاں پر جو ہے وہ جتنے بھی ورکرز کام کر رہے ہیں ان کو نکلوائے گا، اور ان کو نکلوائے گا تو آٹومیٹکلی سارا بوجھ پاکستان پر آ جائے گا، پاکستان کو تنہا کر دیا جائے گا۔ یہ ساری پلاننگ کی ہوئی ہے ان دونوں نے مل کے، اسرائیل اور انڈیا نے۔ تو ناظرین، آپ کو یاد ہوگا شاید کہ پچھلے سال محمد بن سلمان پاکستان آئے تھے تو انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ 1.5 ارب کی سرمایہ کاری کریں گے پاکستان، لیکن وہ صرف وعدے ہی ہیں، اب تک 1 روپیہ بھی خرچ نہیں کیا گیا۔ اور اسی دوران انہوں نے جو ہے وہ 70 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری انڈیا میں کر بھی دی تھی۔ یہ دیکھ لیں، انہوں نے ہمارے ملک میں سرمایہ کاری کرنے کی بجائے الٹا ہم سے جو 3 ڈالر جو ان کے تھے وہ ان میں سے انہوں نے 1 ارب ڈالر واپس بھی مانگ لیا، اور ہم نے چائنا سے لے کے وہ دے بھی دیا۔ خیر، انٹرنیشنل ادارے یہ لکھتے ہیں کہ سعودی عرب کا پاکستان کے ساتھ اب ویسا تعلق نہیں رہا۔ بالکل ٹھیک لکھتے ہیں، اور جیسے کہ پہلے UAE تھا، دبئی تھا، وہ اس نے اسرائیل کو تسلیم کر کے پاکستان کو ویسے ہی نکال دیا ہے، لسٹ سے آنے کی پابندی لگا دی۔ اب سعودی عرب ہے، سعودی عرب بھی ایسے ہی کرے گا۔ اعلانیہ نہیں کیا اس نے، لیکن وہ اندرونی طور پہ وہ اسرائیل کے ساتھ ہی ہے۔ اور ناظرین، ایک میں آپ کو تصویر دکھاتی ہوں امام کعبہ کی یہ تصویر جو کہ یہودی راہب کے ساتھ ہے، یہودی راہب کے ساتھ ان کے کھڑے ہیں، بہت اسمائل کر رہے ہیں۔ تو امام کعبہ نے خطبے میں کہا تھا، ہمیں یہودیوں سے دوستی کرنی چاہیے، ہمیں یہودیوں کو دوست بنانا چاہیے۔ حیرت ہے ان کی اس بات پر کہ جب قرآن پاک، قرآن مجید کھلم کھلا کہہ رہا ہے کہ یہود و نصارہ کبھی تمہارے دوست نہیں ہو سکتے، تو آپ یہ کیسے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں یہودیوں سے دوستی کرنی چاہیے؟ ناظرین، اس بات کا فیصلہ آپ نے کرنا ہے، آپ اچھی طرح سمجھ گئے ہوں گے کون کس طرف جا رہا ہے۔ اور ناظرین، جانی کہ اسرائیل اور انڈیا، ان کی پوری پلاننگ ہے کہ پورے عرب کو نا اپنی گرفت میں کر لیا جائے، اور ان کے جو وزیر دفاع ہیں وہ بحرین کا بھی دورہ کرنے جا رہے ہیں، پھر یہ عمان جائیں گے، پھر ڈفرینٹ عرب کنٹریز میں جائیں گے۔ تو ان کی ساری پلاننگ ہے کہ پورے عرب کو اپنی گرفت میں کر لیا جائے، اور بعد میں جو ہے وہ ان کو انہی سے لڑوایا جائے۔ وہ پچھلے آپ نے جو ہسٹوریکل ڈرامے دیکھے ہیں نا، سمجھے وہ ریپیٹ ہو رہا ہے سارا کچھ۔ تو اور ان کا مین مقصد انڈیا کا تو مین مقصد پاکستان کو نقصان پہنچانا، صفحاستی سے مٹانا ہے، اور ایسا کبھی ہو نہیں سکتا۔ پاکستان معجزے سے بنا تھا اور معجزے سے ہی قائم ہے، اور بہت سارے بزرگوں کی، اولیاء کی دعائیں پاکستان کے ساتھ ہیں، اور انشاءاللہ ہم کشمیریوں کو بھی آزاد کروائیں گے انشاءاللہ۔ فیڈ بیک لازمی دیجیے گا ناظرین۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔